Assalamu alaikum. Binti Ahmed Reza from Pakistan. Basically, I did masters in political science, and I belong to a family which don't allow women education. I did all my education private, and now doing anima course, and currently second last year exams in Feb, inshallah. कहाँ से? So Where about are you doing your alima course? doing from Fizan Online Academy. Which academy? Kanzul Sorry, Madaris. which academy? Fizan Online Academy, Kanzul Madaris board. Ashraful Madaris? Kanzul Madaris. Kanzul Madaris. Kanzul Madaris. Okay, go ahead, please proceed. So basically my interest in computer science from my very beginning, but जब मैंने ज्वाइन करने की कोशिश की तो सबने डिस्करेज किया. फर्स्ट पहले बोला कि आपने मास्टर्स किया हुआ है या आपने बीए किया हुआ है, आप बीएस की डिग्री में एडमिशन नहीं ले सकते व्यू में. सो वी इंस्ट्रक्टर जो थे उन्होंने खुद ही रिजेक्ट कर दिया कि आप एडमिशन ना लें और लोकल कैंपस. बट स्टिल आई हैव इंटरेस्ट, और अभी मेरा आलिमा कोर्स कंप्लीट होने वाला है. मैं साथ में हिप्स स्टूडेंट भी हूँ. रिसेंटली मैंने एडमिशन लिया हुआ है हिप्स में. मुझे पढ़ने का जितना हमारी तरफ इजाज़त नहीं है उतना मुझे शौक ज़्यादा है. सो नाउ आई वांट टू डू आईटी स्टडीज़, और मेरे पास कोई डिफाइंड रूट नहीं है और कुछ ज़्यादा आइडिया भी नहीं है कि मुझे किस डायरेक्शन में जाना है. बट आई एम वेरी गुड इन यूजिंग लैपटॉप, कंप्यूटर, इंटरनेट, ऑल ऑफ दिस. सो अगर आप यहाँ मुझे पर गाइडेंस. कोई भी शख्स बैठा हुआ है जिसको कंप्यूटर यूज़ करना आता है, तो ये तमाम लोगों के लिए, ठीक है ना? तो आप यू हैव डन योर एमएस इन पॉलिटिकल साइंस, एमएससी इन पॉलिटिकल साइंस. यस. Why political science? Why political science में क्यों किया? Were you trying to create some more political theories or become consultant for these corrupt politicians? I mean, that's something you can't do. No, Why? not Why this? because my family don't allow me, और मुझे इस वक्त इतनी नॉलेज नहीं थी. I pursue my education from रावलपिंडी बोर्ड, और जो सब्जेक्ट्स मिले मुझे उसमें स्टार्ट से पॉलिटिकल साइंस और सिविक्स मिला, एंड आई स्कोर्ड वेरी वेल. मेरे कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे हैं. आई एम नॉट रट्टा टाइप स्टूडेंट, वेरी कॉन्सेप्चुअल स्टडी करती हूँ. MSc पॉलिटिकल साइंस करके आप जॉबलेस हैं, राइट? ठीक है. मेरी घर से इजाजत नहीं है जॉब करने की बेसिकली, और फिर मैंने कोशिश नहीं किया. आई डिडंट गो फॉर एनी इंटरव्यू, एनी जॉब. यार फिर भी आप जॉबलेस होती हैं. वहां पर इंटर पास जो है वो प्रेसिडेंट बना है पाकिस्तान का. देखिए, पता नहीं इंटर किया भी कि नहीं किया हुआ. मुझे मेरे वाले साहब ने ये बताया कि कैपरी सिनेमा के बाहर ब्लैक में टिकट बेचता था बंदा. मुझे ये पता है. मेरे वाले साहब ने कहा तो भाई सेंट पॉलिटिक्स में पैट्रिस इंटरेस्ट नहीं है. कॉलेज में पढ़ता था. सेंट पैट्रिस कॉलेज में पढ़ता था ये सदर में. अब इंटर किया कि नहीं किया ये पता नहीं, लेकिन वहां पढ़ता था ये. ठीक है. बड़े अफसोस की बात है ना, मतलब कि इतने पढ़े लिखे लोग हैं और पाथवे नहीं है, कुछ भी नहीं है. ठीक है ना. पॉलिटिकल साइंटिस्ट जो हैं वो माशरे के अंदर मुख्तलिफ रिसर्च करते हैं देखने के लिए कि भाई मुख्तलिफ जो लोगों के हालात हैं उनको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है, और मुख्तलिफ उनकी क्योंकि एक साइंटिफिक फील्ड है ना, ठीक है ना, रिसर्च बेस्ड है, वेलफेयर की चीज़ें, सब चीज़ें हैं. तो हमारे इस मुल्क के अंदर जो बिल्कुल यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बदू ने पूछा कि भाई क़यामत कब आएगी, व्हाट इज़ द वन ऑफ द साइंस ऑफ द क़यामत. उन्होंने कहा कि फरमाया, अल्लाह कमीशी माफ़ फरमाए, कि जब तुम लोग ना अहल लोगों को पोजीशंस दे दोगे तो जस्ट वेट फॉर द आवर. सो वी आर वेटिंग फॉर द आवर नाउ. ठीक है ना, क्योंकि जितने नालायक निकम्मे जाहिल लोग हैं वो पावर में बैठे हुए हैं. ठीक है ना. और सब इसी यही हालत है. That's the reason I didn't want to pursue this discipline anymore, because जब मैंने अपना इंटर Doesn't किया matter. था, मैट्रिक किया था, I'm I just was saying. underage. हाँ, I'm just saying कि ये है ना, Yeah. there is nothing wrong in terms of Yeah, I studying. was. बहुत अच्छी चीज़ है. हमें पॉलिटिकल साइंटिस्ट की ज़रूरत है ताकि वो ये प्रूव करें इस्लामिकली कि जो इस्लामिक थ्योरीज हैं, सब चीज़ें हैं, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं. जैसे यहाँ पर आजकल वेस्ट के अंदर साइकोलॉजिस्ट होते हैं. तो जो साइकोलॉजिस्ट है वो सारी वोक थ्योरीज लेकर आते हैं, WOKE. वो वोक थ्योरीज लेकर आते हैं कि जो कौमी लूद की चीज़ें हैं, बोलेंगे जी जी आपके साथ कोई मसला नहीं है, आप ठीक है, आप इसको अडॉप्ट करेंगे, आपका लाइफ स्टाइल है, सब कुछ है, अल्लाह माफ़ करे, इस तरह की चीज़ें हैं ना. जबकि अगर वही बंदा इस्लामिक उसको पढ़ा हो, पर्सपेक्टिव पता हो उसको, तो उन चीज़ों को कर सकते हैं. तो हमने सबसे बड़ी जो गलती की ना, सल्तनत उस्मानिया जब गिरी है ना, उसमें गिराने में ये अब्दुल वहाब, ये जो शेख बैठा हुआ था सऊदीया के अंदर, जिसने ये पूरा सऊदीया बनाया है, ये सब के हाथ शामिल है इसके अंदर. तुम लोग पढ़ते नहीं हो ना तुम लोग.
ٹھیک ہے نا. عالم بن رہے ہو, کسی نے پڑھایا کہ معاشرے میں کیسے چینج لے کر آنا, سب عالم بن رہے ہیں, بس عالم بننے کا بڑا شوق ہے. نو ایکچولی مجھے بکس پڑھنے کا بہت شوق ہے. آئی اسٹڈی ہسٹری اور ڈفرینٹ لٹریچرس, Go and لینگویجز کا teach, کافی go شوق and ہے. teach, go and learn about Sayyid Qutb and Sheikh Hassan al-Banna. ٹھیک ہے نا, then you will understand کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. یا انشاءاللہ تو انشاءاللہ فی دلال قرآن ہے, ان کی تفسیر ہے, وہ پڑھیں. ٹھیک ہے نا, تو آپ کی ذرا آنکھیں کھولیں گی. ڈاکٹر اسرار احمد اور یہ سب انہی کے ہی جو ہے نا اصل رسوخ والے سب ان کے شاگرد ہیں, سمجھے. ٹھیک ہے نا. سو یہ ساری مسئلے مسائل ہیں. سو وی نیڈ پولیٹیکل سائنٹسٹ تاکہ وہ پروف کریں معاشرے میں کہ کیا کیا چیزیں ہیں, اسلامکلی کیسے بہتری لائی جا سکتی ہے, سب کچھ کیا جا سکتا ہے. لیکن وی نیڈ ٹو یوز اے لاٹ آف تھنگس نا, جو ہمیں یوز کرنی ہے اے آئی کے حساب سے, چیزوں کے حساب سے. ہاؤ اولڈ آر یو, کتنے سال کی ہیں آپ؟ کرنٹلی ناؤ ابھی دسمبر میں 23. 23 کی, رائٹ. سو یس سسٹر یو ہیو اے لاٹ آف ٹائم. آئی ایم ازیومنگ یو آر ناٹ میرڈ, رائٹ. یا رائٹ. اوکے. سو ہیئرز واٹ آئی کین ٹیل یو. آپ اگر ڈیو آپس یا سس آپس یا اے آئی کی طرف اپنے آپ کو رکھیں گی, یو کین ورک فرام ہوم. ٹھیک ہے. ہماری کمپنی میں بہت پڑھے لکھے اچھے اسمارٹ جو خواتین ہیں, ٹھیک ہے, وہ گھروں سے کام کرتی. ہم نے آفس میں ان کی جگہ بنائی نہیں ہے. آفس میں کوئی خواتین کی جگہ نہیں ہے. ہم نے کہا یار خواتین کی کوئی جگہ نہیں. ٹھیک ہے نا, خواتین گھر سے کام کریں. ہماری کمپنی میں ڈفرینٹ ماحول ہے. ٹھیک ہے نا. کوئی خواتین گھر پہ نہیں آتی, کوئی کہاں سے کام کر رہی ہے, کوئی مڈل ایسٹ میں, کوئی کہاں پر ہے, کہاں پر ہے, اراؤنڈ دا ورلڈ. ٹھیک ہے نا. سو اسی طرح بہت ساری کمپنیز ہیں جو آپ کو ڈیو آپس سس آپس میں اے آئی میں ریموٹلی کام کروا سکتی ہیں. پاکستان میں بھی ہیں, باہر بھی ہیں, سعودیہ کے اندر بھی ہیں, سب جگہ پہ. ٹھیک ہے نا. تو آپ وہاں جا کے کام کر سکتی ہیں, کیونکہ آپ کے اوپر ایک بندش ہے کہ آپ باہر نہیں جا سکتی جب تک آپ کی شادی نہ ہو جائے, یا وٹ ایور دی کیسز. تو اللہ آپ کو ایسا شوہر دے کہ جو آپ کو انکریج کرے کہ ہاں بھائی چلو کام کرو مل کر, اینڈ وی کین فگر آؤٹ سم تھنگ ان شاء اللہ, بیکاز ان ٹوڈیز ورلڈ یو ہیو ٹو ڈو اے لاٹ آف تھنگس, رائٹ. تو اگر آپ استطاعت ہے تو ڈپلوما ان اے آئی آپس کو پڑھیں, اپنے آپ کو اچھی طرح مضبوط کریں. یو کین I کمیونیکیٹ bear ویری my افیکٹولی. financial expenses on myself. I don't ask for money. Like there is a long time मेरे pocket money नहीं मिलता मुझे, and I'll go with my own things. So कुछ भी here's the online thing. पे Whatever, I कुछ don't भी. know what you do, you teach, or whatever you do, how you earn, right? Whatever the case is, but I can tell you one thing, that if you work hard enough, then you can break into this sector. میرے پاس سنگل مدرز ہیں کام جو کر رہی ہیں, جو بہت آگے تک چلی گئیں. سنگل مدرز یعنی کہ شوہر نے چھوڑ دیا, بچے ہیں ان کے, اینڈ دے آر مینیجنگ ایوری تھنگ. میرے پاس ابیوزڈ مدرز آتی ہیں جن کے شوہر ان کو مارتے ہیں, تو پھر ہم بھی اس کے لیے بندوبست کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ان کے لیے بھی ہے, سب کچھ ہے. تو اس طرح کے لوگ میرے پاس بہت آتے ہیں, اینڈ وی ڈو اکوموڈیٹ دیم فرام ٹائم ٹو ٹائم ان ڈفرینٹ ویز, جو ہم کر سکتے ہیں. ان کو انکریج کرتے ہیں کہ بھائی جاؤ پڑھو, سب کچھ کرو, یہ سو اینڈ سو. بہت ساری چیزیں ہم کرتے ہیں, ہم بتاتے نہیں. ٹھیک ہے نا. تو وٹ ایور وی کین ڈو, وی ڈو دیٹ. آپ ایکسیپشنلی اسمارٹ ہیں, پے اٹینشن, یو ہیو اے لاٹ ٹو آفر. 23 کی ہیں آپ, 24 تک بھی اگر آپ نے ایک سال اچھی طرح پڑھ لیا, آئی کین ٹیل یو, ٹھیک ہے نا, کہ آپ اس میں بہت اچھے کام اچھی طریقے سے کر سکیں گی. اس میں آپ کو پورا ایک سسٹم ہے, جو سسٹم آپ کو دیا جا رہا ہے, آپ کو پوری تیاری کر کے لے کر آ رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے. ایوری تھنگ از بینگ ڈن. ٹھیک ہے نا. بہت اچھے طریقے سے آپ کو کروا رہے ہیں, اور وہ تمام چیزیں بہت ڈیٹیل طریقے سے کی جا رہی ہیں, بہت ڈیٹیل طریقے سے. ٹھیک ہے نا. جو ہمارا سیکرٹ ساس ہے نا, وہ النافع.cloud ہے, جہاں پر آپ کو سسٹمز مل رہے ہیں, آپ اس پہ پریکٹس کر رہی ہیں, یا آپ کو ٹرین کر رہا ہے. یوٹیوب سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا. یوٹیوب پہ آپ کو تفریح ملے گی. یوٹیوب آپ کو بہت سارے فنکار ملیں گے جو اپنے چینل کے اوپر ایڈورٹائزمنٹ سے پیسے کما رہے ہیں. انسبسکرائب کر دیں سب جگہ سے. ٹھیک ہے نا. جیسے اسلام نہیں ملتا یوٹیوب سے, میں سب کو کہتا ہوں, میں کہتا ہوں بھائی جاؤ استاذوں کے ساتھ جا کے بیٹھو, کیونکہ سینے سے قرآن ٹرانسفر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. بیٹھ کے سن لینے سے, اس طرح کرنے سے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ تعلیم بھی اسی طرح آپ کو ہنٹ کرنی پڑے گی. ایک پورا ایکو سسٹم آپ کو چاہیے. ٹھیک ہے نا. اے آئی ایک بہت بڑی فیلڈ ہے, اس کے اندر ساری جو چیزیں ہیں وہ سب ہم نے بہت ڈاکیومنٹ کر کے اسٹیپ بائی اسٹیپ پورے پروسیس میں بتایا. یو ڈونٹ نیڈ اینی HND پر سے, آپ کو HND کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اے آئی آپس کرنا ہے, اچھے طریقے سے کرنا ہے, پڑھنا ہے, سب کچھ. ٹھیک ہے نا. دیٹ ول ہیلپ یو گو فردر ان شاء اللہ. دس از مائی ریکمنڈیشن فار یو. Go Yeah, thank start you the so much. course.
come back to me in 6 months time or 3 months, come back to me in 3 months time and say कि भाई these are the courses I have finished, ठीक है ना, and I'm ready. So if you have any opportunities, please accommodate me, ना, I will do so. Go improve yourself, जाएं course complete करें, शुरू करें, मैं फिर सिस्टर सारा के पास आपको भेज दूंगा. She can talk to you and then you can work from the comfort of your home without any problems, without any worries, and do all of those things. ठीक है जी, इंशाल्लाह. I have another question. So that ये जो प्रोग्राम आप सजेस्ट कर रहे हैं AI का, इसकी मंथली फीस इज 45K, which is totally unreachable, out of budget. So is there any easy option? If you can't do that, ठीक है ना, go and study DCCS. DCCS. That is within your reach. Do what is within your reach. ठीक है ना? Build upon the foundation slowly and gradually. It will take you time, but you will eventually get there. That's it. ठीक है ना? Inshallah. There is no scholarship. वो हम दे के थक गए हैं, ठीक है ना? वो लोग आते हैं, abuse करते हैं सब कुछ. So we have stopped that. So there is an affiliate program. If you know how to read and write properly और अच्छा लिख सकती हैं सब कुछ, you can do so. Blogging ये करना, वो करना, सब कुछ करना, and that will help you. ठीक है ना? इंशाल्लाह. So ये सारी चीज़ें जो हैं हमने दी हुई हैं, हमने बताई हुई हैं. You can follow all of those things and that will help you इंशाल्लाह. ठीक है जी? Inshallah, after my exams, I will find out the way, inshallah.